Bismillahirrahmanirrahim. Dear friends, Aurangzeb Sorwardi once again in front of you with another very informative session. और कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जो जिस भी शोबे में हों वो बेगर्ज होके अनथक होके काम करते हैं और जितने भी उनके पास रिसोर्सेज हों वो कभी उसका शिकवा नहीं करते बल्कि उन रिसोर्सेज को अपनी मेहनत से अपनी इनोवेशन से मल्टीप्लाई करते हैं। ऐसी ही एक शख्सियत आज हमारे साथ हैं जो मेरे पर्सनल फेवरेट भी हैं, डॉक्टर शाहिद कुरैशी, जो कि सेंटर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट IBA कराची के मायानाज इदारे से मुंसलिक हैं एज डायरेक्टर। और सबसे पहले मैं उन्हें वेलकम करते हुए बहुत ज़्यादा सलाम के साथ, बहुत ज़्यादा शुक्रिया के साथ उनको वेलकम करूंगा इस प्रोग्राम में। वेलकम सर। वेलकम जनाब, जज़ाकल्लाह, वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ब्लेस यू जनाब औरंगज़ेब साहब। हमें बड़ी खुशी है जी आपसे मिलके, हमारे एलुमनस भी हैं और माशाल्लाह स्माइलिंग फेस। थैंक यू वेरी मच सर। तो प्रोग्राम के आगाज में ही सर मैं इसकी फाउंडेशन ले करना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि सर IBA कराची खास तौर पे जो सेंटर ऑफ एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट है उसमें आप अपनी कुछ रीसेंट एक्टिविटीज और फ्यूचर प्लान्स बताइए ताकि उसके बेस पे फिर हम अपने प्रोग्राम को बिल्ड करें। जनाब जज़ाकल्लाह जनाब औरंगज़ेब साहब, और जितने भी हमारे सामीन और नाजरीन हैं सबको हम खुशामदीद कहते हैं जनाब। और हम फारसी का शेर यूज़ करते हैं, चश्मे माँ रोशन दिले माशाल। हाँ जी, आप मैं आपको देख तो नहीं सकता लेकिन चलें आपको मिल के वाइबाना हमारा दिल खुशी से, एटलीस्ट औरंगज़ेब साहब को देख के हमारा आंखें खुशी से समा गई और दिल मोहब्बत से भर गया। तो मेरे अजीज़ सामीन और नाजरीन, मर्द और ख्वातीन, अल्हम्दुलिल्लाह IBA का सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट, अल्लाह ताला ने करम फरमाया। इस नुक्ता नज़र और सोच और फिक्र इस वक्त हम लोग सरगर्दा हैं कि किस तरह पाकिस्तान के नौजवानाने वतन को अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है, इकबाल का जो शेर है ना, इसका मुस्दाक बन जाए, अपनी दुनिया आप पैदा कर अगर जिंदों में है। तो मैं कोई दावा नहीं करता कि हमें अचानक वो ख्वाब आ गया था ये काम करना, एक इंसानी काविश थी। एज ए लम्स ग्रेजुएट, एज एन इंजीनियरिंग ग्रेजुएट, वर्किंग इन द कॉर्पोरेट सेक्टर, फिर अल्लाह ने मूव किया एकेडेमिया में, जर्मनी से PhD की। और फिर जब हम कराची आए तो डॉक्टर इशरत हुसैन साहब जो हमारे बड़े थे, उनका ये ख्वाब और सोच थी और वो एक एंटरप्रेन्योरशिप सेंटर की बुनियाद रख चुके थे और हमारा बैप्सन से रब्ता हो चुका था जो अमेरिकन बिजनेस स्कूल है। हम एक बहुत ख्वाब थे हमारे, बहुत चलेंगे, लेकिन वो आखिरी लम्हों में US फंडिंग रुक गई और हम बगैर पैसों के रह गए। अब वहाँ पे अब सारे जो ख्वाब हैं हमारे वो चकनाचूर हो गए किस्म के। तो यही आई थिंक अल्लाह ताला का करम हुआ गालिबन कि वो हमारी फंडिंग रुक गई। तो वो उसकी वजह ये है कि उसमें औरंगज़ेब भाई अगर वो पैसे मिल जाते तो शायद हम फिर आपसे हमारी मुलाकात पता नहीं किसी और फॉर्म में, उसका फंडिंग ना मिलने का फ़ायदा ये हुआ कि वो मैं जब IBA मैंने ज्वाइन किया 2010 में, तो मेरे पास एक टेबल था, एक कुर्सी थी, दैट्स इट। और हमने जो प्लान जमा कराया था US एड के लिए वो तो था कोई मतलब 7-8-10 मिलियन डॉलर का। उसमें जनाब एक ग्रैंड बिल्डिंग मिलनी थी, 3-3 लाख पे बंदे हायर करने थे, मैनेजर्स, लाइब्रेरी बननी थी। यानी हम चूंकि पैसे बाहर से आने थे ना, तो वो दिल खोल कर ख्वाबों को पूरा किया गया था। बिल्कुल सही। तो वो जब फंडिंग रुक गई तो फिर ये हुआ कि हमने बड़े बड़े काम करने थे उस फंडिंग के तहत। तो जब फंडिंग खत्म हो गई तब बड़े काम तो हो नहीं सकते थे, तो फिर छोटे काम शुरू। तो छोटे कामों के अंदर अच्छा अल्लाह की शान ये है कि मैंने केस लिखा है जो मैं आपको प्रोवाइड कर सकता हूँ। वो केस वो बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है, वो जो हमने प्रेजेंट की है, वो बुक चैप्टर भी बन गया। वो कहानी ये बताती है कि अगर फंडिंग जो हमें मिली थी ना, उसमें जो हमने कहा था कि 10 मिलियन डॉलर मिलेंगे तो हम ये काम करेंगे 10 सालों में, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे, ये करेंगे 10 सालों में। फजल से वो सारे काम बगैर फंडिंग के हो चुके हैं 10 साल। माशाअल्लाह सर, दिस इज अमेजिंग। लिखे थे ना, यानी आई कैन गिव यू द पेपर, यानी वो बगैर फंडिंग के, यानी उसमें पैसे आए लोगों की तरफ से, लेकिन वो उस तरह प्लान नहीं थे, ऑर्गेनाइज नहीं थे। वो अल्लाह सुब्हानहू व तआला अपनी कुदरत से वो चीजें मुहैया करते चले गए।
वंडरफुल सर, उसमें से भाई वो जो छोटे काम क्या थे, वो जो छोटा काम वो आई थिंक हमने बड़ों से सीखा था कि जो आपके बस में है करना शुरू कर दो। तो द फर्स्ट थिंग वाज को मैंने कहा यार बीबीए को ही पढ़ाते हैं, हम 4 क्लासेस को पढ़ा देते हैं, क्या फर्क पड़ेगा। आमतौर पर पीएचडी करके बाहर से आए ना तो 2 क्लासेस से ज्यादा नहीं पढ़ाते, वो कहते हैं हम रिसर्च, बिल्कुल वो कहते हैं रिसर्च ये नॉन पीएचडीज पढ़ाएं। तो लेकिन वो फिर मैंने कहा यार नहीं, अल्लाह ने मुझे एक शौक दे दिया था, तो फिर मैंने कहा 3-4 सेक्शंस में पढ़ाऊंगा। तो उससे काम ये किया कि पढ़ाने के बाद फिर हमें गुजरांवाला का एक्सपीरियंस था जब मैं गिफ्ट यूनिवर्सिटी में काम में, उस वक्त हमने ये सीखा था कि इन बच्चों को अपना बच्चा समझ के पढ़ाओ और इनको एंगेज करो कि अपने दादा चचा ताया फैमिली बिजनेस मोहल्ले के लोगों का इंटरव्यू करें, उनका कहानी और उनको एज ए गेस्ट स्पीकर लाएं। तो जब ये काम शुरू किया तो हर क्लास में हमें 15-20 लोग मिलने शुरू हो गए। वो जो लोग मिले हैं ना औरंगजेब भाई, वो जो केसेस लिखे गए वो आज भी हमारे दोस्त हैं माशाल्लाह सर। गेस्ट स्पीकर्स को हमने आईवी बुलाया, चाय पिलाई, अपनी क्लासेस में बिठाया। और तो ये एक इंटरेस्टिंग चीज है, अगर हमें पैसे मिल जाते शायद ये चीजें हमसे ना होती, हमारा ध्यान इधर ना जाता। तो आई थिंक सवाल था कि वो तो ये थोड़ी सी जर्नी शेयर करना इम्पोर्टेंट इसलिए था ताकि जो भी हमारे प्रोफेसर सामीन मौजूद हैं और किसी यूनिवर्सिटी से मुंसलिक हैं तो बिल्कुल मत घबराएं कि फंडिंग नहीं है, पैसे नहीं है और फलां नहीं है, वीसी साहब के पास पैसे नहीं है। तो जो आपके बस में है करना शुरू कर दें, यही वेरी इनकरेजिंग यही चीजें लेकर आएंगे। तो उसके बाद 2014 में फिर आपको मैं इजाजत देता हूँ, तो अगला जो फिर कामयाबी मिली 2014 में कायम अली शाह साहब की बेटी नाहिद शाह ने रब्ता किया, उन्होंने कहा कि इसके बच्चे फारिग फिर रहे हैं, तुम इनको एंगेज करो। तो वो 4 महीने का कोर्स अल्लाह ने डिजाइन किया। तो अब आप सर अभी सर ये बहुत खूबसूरत बैकग्राउंड और हिस्ट्री आपने बताई कि किस तरह नामसाइद हालात ने आपको और ज्यादा मोटिवेट किया टू डू सो मच फ्रॉम नथिंग। अब मैं चाहूंगा सर जो ऑन गोइंग इस वक्त कोर्सेज और प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं वो जरा काइंडली गाइड कर दीजिए ताकि लोग इंस्पायर हों और अगर किसी ने एडमिशन लेना है तो वो राब्ता कर ले। तो उसमें जनाब मैं थोड़ी सी एक और चीज ऐड करना चाहूंगा कि लोग समझते हैं कि आप बड़े इंटेलिजेंट हैं, हालांकि हम इतने इंटेलिजेंट है नहीं। वो ये हम जानते हैं सर कि आप क्या चीज है, ये हम जानते हैं। नहीं वो मैं सही बता रहा हूँ, उसकी वजह ये है जी, उसकी वजह ये है कि वमा करू वमा कर अल्लाह ताला कहते हैं कुरान, अरे एक तुम्हारी प्लानिंग है वमा करू, एक तुम्हारी प्लानिंग है वमा कर अल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। अल्लाह सुब्हानहू व तआला की प्लानिंग गालिब है। अब देखें ना, जो नाहिद शाह साहब ने हमें फोन किया, मैंने थोड़ा उनको कहा मुझे फोन करो, यस मैं इतना इंटेलिजेंट तो नहीं था सर, ये तो उन्होंने फोन किया सर, वो तो उन्होंने फोन किया, उनको किसी ने बताया कि ये एक्सपेरिमेंट करने की कोशिश करते रहते हैं, छोटे मोटे काम, इनसे बात कर लें। वो आई देखा, तो अभी देखने अल्लाह की तरफ से गिफ्ट आया ना, तो इसमें डॉक्टर साहब का रोल अगर कोई था भी रोल, वो भी अल्लाह का गिफ्ट ही था एक्चुअली। अगर मैं बेशक सर, लेकिन चलें इसमें अल्लाह ताला अपने पसंदीदा बंदों से ये काम लेता है। मैं चाहूंगा कि ये पॉइंट बताने के बाद आप थोड़ा सा वो गाइड कर दीजिए कि अभी ऑन गोइंग प्रोग्राम्स कौन से चल रहे हैं। उसमें फिर मैं ये बता रहा हूँ कि वहां से जब हमें कामयाबी मिली, उसके बाद फिर हमें ख्याल आया कि वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप, वर्ल्ड बैंक ने कहा कि वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम चला दो। तो थोड़ी सी फंडिंग मिलती थी, जब फंडिंग खत्म होती थी तो अल्लाह ताला हमें हौसला देता था, हम कहते थे अच्छा अगर मैं खुद एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकता ना तो आई शुड नॉट टीच। जो एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाने वाले ना, दे शुड प्रैक्टिस व्हाट दे प्रीच। अगर मैं फंडिंग वाले मुफ्त वाले प्रोग्राम पढ़ा कर सिर्फ नो, मेरी पढ़ाई में अगर जान नहीं है ना कि उसके लिए पैसा नहीं दे सकते, मुझे बंद कर देनी चाहिए दुकान। मतलब वैसे पढ़ाई इज नॉट ए बिजनेस। मैं उस एंगल से कर रहा हूँ कि अगर आपकी कोर्स की फीस देने के लिए, अव्वल तो हमारी फीसें अल्हम्दुलिल्लाह वो कॉर्पोरेट लेवल की नहीं है। हमारे जनाब 4 महीने की कोर्स की फीस 15,000 थी, 20,000 थी, तो विच इज ऑलमोस्ट नेग्लिजिबल। लेकिन अगर इतना दे सकता तो फिर आप बंद करते हैं यार पढ़ाना, यार आप फंडिंग के ऊपर डिपेंड करते हैं। तो ये एक लर्निंग हमारी हुई कि वो फिर बच्चों के लिए प्रोग्राम शुरू हो गए, टीन एंटरप्रेन्योरशिप, किड्स एंटरप्रेन्योरशिप, मदर्स एंटरप्रेन्योरशिप, टेक्नोलॉजी एंटरप्रेन्योरशिप, अमेजिंग। तो ये
میں اگر 2014 میں مجھے ملتے آپ 2012 میں تو مجھے تو پتا نہیں ہونا تھا یہ کیا چیز ہونے والی ہے. یس میں نے پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے لمس سے, ہارورڈ بoston سے پڑھا ہوا ہے. ایون دین آئی could not see that. تو یہ بھی ایک حوصلہ دینے کی بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ once again میں قرآن سے انسپائر ہو کر یہ کہتا ہوں بسم اللہ الرحمن الرحیم والذین جاہدوا, جو لوگ جدوجہد کرتے ہیں, لنہدینہم سبلنا, اللہ تعالیٰ ان کو لیے رستے نکالتے ہیں. بے شک سر. اور یہ جب آپ کے ساتھ ہم نے سمر پروگرام اٹینڈ کیا, اس میں یہ آپ کی باتیں ہو بہو سچ ثابت ہوئی کہ کس طریقے سے رستے نکلتے تھے وہاں پہ, کس طریقے سے ماحول آپ نے کریٹ کیا ہوا تھا, کس طریقے سے پارٹیسپینٹس کا اور فیکلٹی کا آپس میں انٹریکشن تھا, یہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوا ہے. اب اس پوائنٹ پہ میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا سر, جیسے ایک پوائنٹ ابھی آپ نے دیا کہ اگر انٹرپرینیورشپ پڑھانے والے خود انٹرپرینیور نہیں بن سکتے تو انہیں نہیں پڑھانا چاہیے. میں صرف آپ سے یہ جاننا چاہوں گا ابھی کہ وہ سارا انٹرپرینیوریل ماحول کریٹ کرنے کے لیے آپ نے کیا اصول اپنائے اور کیا اس میں آپ نے مدد لی کن چیزوں سے؟ بڑے مشکل سوال پوچھ رہے اورنگزیب صاحب. سر اللہ تعالیٰ آپ کو عافیت عطا فرمائے. اور بس اصل میں سر اب ہم وہ ایک شاعر کہتے ہیں نا, چپ ہیں وہ زبان دراز زبان پہ جن کو ناز, یعنی وہ ہماری یعنی کیا بول رہے ہیں یار, مطلب اس لیے نہیں سر, with all your humility and all, ہم ذرا کیونکہ بہت سارے لوگوں کو اس سے فائدہ ہوگا. وہ ایسے لگتا ہے کہ یعنی اللہ تعالیٰ نے ہاتھ پکڑ کر ہی کرا دیے کام. اس میں ون سیکنڈ وہی بات ہے پیارے بھائی اورنگزیب صاحب کہ ایک تو یہ نا کہ وہ ہم نے آئی تھنک یو شوڈ لو ٹیچنگ, اور ٹیچنگ بھی نہیں, آپ یو شوڈ لو لرننگ. ہمارے استاد ہیں ٹام ڈے لانگ, ان سے بہت سیکھا میں نے. ان کی نا ویڈیوز پتہ نہیں درجنوں دفعہ دیکھی ہے. یہ 2004 میں نے $300 خرچ کیے تھے ہارورڈ بزنس اسکول کے ساتھ پروفیسرز کی ویڈیوز خریدی تھی سر. تو وہ اب فری اویلیبل ہے انٹرنیٹ کے اوپر. وہ اگر آپ گوگل کریں پارٹیسپینٹ سینٹر لرننگ ایٹ ہارورڈ بزنس اسکول, تو وہ جو $300 کی جو ملتی تھی نا فری اب کر دی ہیں. وہ ہم نے پارٹیسپینٹ کیا بتایا سر؟ پارٹیسپینٹ سینٹر لرننگ اوکے and the case method, participant centered learning and the case method videos. ٹھیک ہے. اور اگر نہ ملے تو میں بھی پھر لنک میرے پاس میرے خیال تو لنک ہے وہ I can forward it to you. تھوڑا سا مشکل ہے زیادہ تلاش کرنا لیکن مل جائے گا. تو اس میں جو پروفیسر تھے نا ٹام ڈے لانگ, پروفیسر ٹام ڈے لانگ سے بعد میں میری ملاقات ہوئی امریکہ میں. ٹام ڈے لانگ یہ کہتے تھے never tell your students I know more than you. Never tell your students I know more than you. تو کہتے تھے کیا بتاؤ, تو کہتے تھے tell them I love my subject. I'm a student of my subject. پیارے بچوں آؤ مل کے پڑھیں گے اور مل کے اس کو غوطہ زن ہوں گے. اور وہ کہتا تھا اس لیے ایسا نہ کرنا, وجہ بتائی اس نے کہا because there will be someone smarter than you in the class. اللہ نے ویرائٹی بنائی ہے نا ویسے بھائی. تو آپ روپ ڈالنے کے لیے مت ٹیچنگ میں جاؤ, آپ متاثر کرنے کے لیے مت جاؤ, آپ خدمت کے لیے جاؤ, آپ پڑھنے کے لیے جاؤ. تو آئی تھنک یہ ایک امپورٹنٹ چیز ہے جس نے ہمیں ہیلپ کیا کہ ہم یہ میرے ساتھ عبداللہ صاحب بھی شاید اس کو سن رہے ہوں گے, اور یعنی ہم سب سے مشورہ کرتے ہیں. اور یہ میری ٹیم جو ہے نا مجھے روک دیتی, سر یہ کریں, سر یہ کہانی سنائیں آپ, سر یہ کیسے سنائیں. تو اب وہ عبداللہ صاحب تو خود آپ کے بہت زبردست ورکر ہیں. ہاں, تو وہ مطلب میں نے کہا ورکر بھی ہیں, ساتھی بھی ہیں, معاون بھی ہیں, مشیر بھی ہیں, اور سکھا بھی دیتے ہیں ہمیں نئی چیزیں, استاد بھی بن جاتے ہیں کبھی کبھی. تو یہ ہماری ساری, بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ وہ میں نے بتایا نا کہ وہ میں کوٹادو میں جاب کر رہا تھا تو ایک ریس لگی, جس ریس میں میرا بیٹا حمزہ سب سے آخر میں تھا. تو ہم نے کہا حمزہ یار شرمندہ کر دیا. تو اس نے کہا بابا آپ کیا بات کر رہے ہیں, وہ پہلے جیتے میں آخر میں جیتا. تو پہلے جیتے میں آخر میں جیتا. تو یہ جو سب چیزیں نا آئی تھنک اللہ تعالیٰ ہم سے. تو اس وقت ہماری IBCD کی جو ٹیم ہے 12 13 14 لوگوں کی, اس میں میٹرک پاس بھی ہیں, FA پاس بھی ہیں, BA پاس بھی ہیں, لمس کے بھی ہیں, IBA کے بھی ہیں, آسٹریلیا کے بھی ہیں. لیکن ہم اس میں میٹرک والے کو بھی وہی وزن ملتا ہے الحمدللہ, یعنی اس کو پاس اپرچونٹی ہے, مجھے روک سکتا ہے شاہد صاحب سر, یہ بھی ایک طریقہ ہے کام کرنے کا. تو آئی تھنک یہ مشورے کی برکت سے اور ان لوگوں کی دعاؤں کی برکت سے
اور آپ جیسے لوگ جیسے محبت سے دعا کر دیتے ہیں, آئی تھنک اس کی برکت سے. تو میں آئی ایم سیریس کہ اگر کوئی آپ اپنا سینٹر بنانا چاہتے ہیں, آپ اپنی یونیورسٹی میں اس کو پروموٹ کرنا چاہتے ہیں, اپنے ارد گرد کے لوگوں کو مشورہ کرنا شروع کریں اور والنٹیئر کریں اور ٹائم اسپینڈ کریں, بچوں کو اپنا سمجھیں, تو اللہ سبحانہ تعالیٰ رستے کھول دے گا. ناؤ سر کمنگ ٹو انٹرپرینیورشپ ایجوکیشن, جیسے آپ نے کہا کہ انٹرپرینیورشپ پڑھانے والوں کو ڈفرنٹ بیہیو کرنا چاہیے اور ان کو زیادہ انوویٹو ہونا چاہیے. سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نارمل جو MBA ہے اس میں اور اسپیسیفک انٹرپرینیورشپ ایجوکیشن میں کورس آؤٹ لائن میں, بکس میں, سبجیکٹس میں کیا مین ڈفرینسز ہونے چاہیے جس سے زیادہ اچھے انٹرپرینیورس پیدا ہو سکیں؟ سر ماشاء اللہ صاحب آپ اتنی تیاری کر کے آئے ہیں. اینڈ سر یہ سب فل بدی نکل رہا ہے سر, آپ کو دیکھ کے فل بدی نکل رہا ہے سر. مشکل سوال ہے. تو اس میں جناب ہم علامہ اقبال کے شعر سے اگر اجازت دیں ہم شروع کر دیں. علامہ اقبال, میں بھی اللہ سے دعا کر لیتا ہوں, رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. اور میرے ساتھی ان سے بھی درخواست کروں گا جو سن رہے ہیں, عبداللہ اور اگر کوئی راہو اور غور بھی ہیں, میرے لیے دعا کریں بھائی, تاکہ میں آئی شوڈ کوئی ایسی بات نہ نکل جائے. تو ہم تو یہ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے, شکایت ہے یارب مجھے خداوندان مکتب سے, شکایت ہے یارب مجھے خداوندان مکتب سے, شاہی بچوں کو سکھا رہے ہیں سبق خاک بازی کا, شاہی بچوں کو سکھا رہے ہیں سبق خاک بازی کا. تو خداوندان مکتب اورنگزیب بھائی کہتے ہیں ٹیچرز کو, پروفیسرز کو, وائس چانسلرز کو. علامہ اقبال کہتے ہیں یار مجھے بڑی شکایت ہے, اللہ میاں میں بس کیا کہوں, مجھے بڑا غصہ ہے ان کے اوپر, مجھے بڑا غصہ ہے کہ یہ تو ایگل تھے اور ایگل نے تو اڑنا تھا اور ایگل نے تو شکار کرنا تھا. ایگل کی خوبیاں اقبال کہتے ہیں گزر اوقات کر لیتا ہے یہ کوہ بیاباں میں, گزر اوقات کر لیتا ہے یہ کوہ بیاباں میں, کہ ذلت ہے شاہی کے لیے کار آشیاں بندی. بڑے بڑے گھر بنا کر لگژریس لائف گزارنا نا اس کی توہین ہے, یہ ڈیزرٹس میں, پہاڑوں میں. تو میرے پیارے بھائی آئی تھنک جو بگیسٹ مسئلہ ہے وہ کانسیپٹ کا مسئلہ ہے. ایک تو یہ ہے کہ پرپز آف لائف کلیئر نہیں ہے ہماری ایجوکیشن میں, ہم کیوں پڑھ رہے ہیں. اور علی گڑھ مختار مسعود صاحب نے کتاب لکھی ہے, آواز دوست, میری ریکویسٹ ہوگی سب ٹیچر سے اور سامعین سے وہ کتاب خرید لیں, اور اگر انٹرنیٹ پہ اویلیبل ہے تو وہ پڑھ لیں. تو اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ علی گڑھ یونیورسٹی کی جب گریجویشن سرمنی ہوئی اورنگزیب صاحب 1920 کا تذکرہ ہے, تو اس گریجویشن سرمنی کی جو چیئر پرسن تھی, وہ جو چیف گیسٹ تھیں, وہ بیگم سلطانہ جہاں تھی. بیگم سلطانہ جہاں ریاست بھوپال کی والیہ تھی, کوئین تھی, اور وہ ان کو بلایا گیا. ان کی جو تقریر ہے نا وہ مینشنڈ ہے اس کتاب میں, اور آپ اس تقریر کو میں ابھی کوٹ کروں گا تو آپ سر پکڑ کے بیٹھ جائیں گے کہ ہم کیا کر رہے ہیں یونیورسٹیز میں آج کل. تو ان کا خطاب شروع ہوتا ہے اور وہ کہتے ہیں اے علی گڑھ کے طلباء, اے علی گڑھ کے نوجوانوں, میں آج تم سے یہ بات کرنے آئی ہوں کہ آج میں تم سے یہ بات کرنے آئی ہوں کہ تم ڈگری اور نمبرز اور سرٹیفکیٹس کے لیے یہاں نہیں آئے, تم علم و حکمت کو سیکھنے کے لیے آئے تھے, اور اس علم و حکمت کو لے کر آج سب طرف پھیلو گے اور اس علم و حکمت کی آبیاری کرو گے اور خدمت کو اپنا شعار بناؤ گے. اور میں یہ توقع کرتی ہوں کہ سر سید احمد نے یہ جو گلشن سجایا تھا, اس گلشن کو سجانے والے جب نکلیں گے تو ان کے دائیں ہاتھ میں سائنس ہوگی اور ان کے بائیں ہاتھ میں فلسفہ اور سماجی علوم ہوں گے اور ان کے سر پر قرآن کی روشنی ہوگی. واہ, یہ جناب گریجویشن سیرمنی ہو رہی ہے 1920 علی گڑھ یونیورسٹی, اور جی, اور خاتون نے پورا برقع پہنا ہوا ہے, اور یہ خاتون کے بارے میں پتہ کیا ہے, یہ تلوار چلانی آتی تھی, نیزہ چلانا آتا تھا, پسٹل چلانا آتا تھا, گھوڑ سواری آتی تھی, سوئمنگ آتی تھی. زبردست. مسلمہ کی خواتین تو تھکے بھی لیزی نہیں ہیں, بالکل صحیح. تو یہ آپ اس تقریر کو پڑھیں تو میں حیران ہو جاتا ہوں کہ جناب اچھا 1920 میں امریکن یونیورسٹی کے بارے میں یہ لکھا ہوتا تھا. کیا لکھا ہوتا تھا کہ جناب یہ یونیورسٹی اچھے انسان بنانے کا ادارہ ہے. واہ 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 واہ. لیکن اس کے بعد ختم ہو گیا, 40s 60s میں ختم ہو گیا. یس.
تو انڈسٹریل ریولوشن نے بہت چینج پیدا کر دی. آپ گوگل کر کے دیکھ رہے ہیں کہ 1880 میں یونیورسٹی کا کیا مشن ہوتا تھا امریکن یونیورسٹیز کا. تو جناب ہم یہ کہتے ہیں کہ مقصد کیا ہے, وہ our teachers shall be clear, نمبر 1 کیا کلیئر, ان کو کلیئر ہو. شاعر کہتا ہے ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے یہاں, ایک مقدس فرض کی تکمیل ہوتی ہے یہاں, قسمت نو بشر تبدیل ہوتی ہے یہاں. واہ ماشاءاللہ سر. نہ بدلے اس بندے کی, وہ بندہ انسان ہی نہ بنے یار. اچھا اللہ کا شکر ہے یہ باتیں میرے لیے آسان ہو گئی کہنا. یہ آج میں باتیں کہہ رہا ہوں نا, 2010 میں ہمارے بابا جی ہارورڈ کے کلیٹن کرسٹنسن صاحب نے یہ کتاب لکھ دی سر ہمارے لیے. 2010 میں ہاں جی, ہمارے لیے کام آسان ہو گیا, ورنہ ہم تو چپ ہیں, وہ زبان دراز, ہم تو گوروں کے بالکل ہم تو باتیں نہیں کر سکتے. لمز اور آئیبی میں شلوار قمیض اردو کے ساتھ پڑھانا یہ ممکن ہی نہیں تھا سر. بڑی بات ہے سر, اور آپ دیکھیں کیسا زبردست کام کر رہے ہیں. اب وہ بابا جی کیا کہہ رہے ہیں, ہارورڈ کے پروفیسر, میں نہیں کہہ رہا, ہارورڈ کے بابا جی یہ کہہ رہے ہیں ارے دنیا کے انسانوں ایم بی اے والو, ارے ایم بی اے والو 900 بچے ہارورڈ میں آتے ہیں اور جب گریجویٹ ہوتے ہیں تو 25 سال کے بعد جب میں ڈیٹا اکٹھا کرتا ہوں then many of them are divorced, many of them are alienated from their kids, many of them are suffering from hypertension and some of them end up in jail. What is Harvard selling? ہم کیا بیچ رہے ہیں؟ میں نے لاہور کے پروفیسر سے پوچھا, لاہور کی ٹاپ ناچ یونیورسٹی میں نام نہیں لیتا, تو میں نے کہا سر یہ دیکھیں ہارورڈ والے کیا سیل کر رہے ہیں. وہ کہنے لگے شاہد بھائی واو, لاہور میں انفارچونیٹلی ہم بھی یہی بیچ رہے ہیں. واہ یہ بک رہا ہے, کراچی میں بھی یہ بک رہا ہے, ہم کس کا روئیں. عرفان صدیقی صاحب السلام علیکم. السلام علیکم سر. جی سر, پروفیسر ٹھیک ٹھاک ہیں, علم کا سمندر عرفان صدیق صاحب بھی آ گئے, اوشن آف نالج. اور میری خوش قسمتی کہ آج 2 عظیم استاد میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. عرفان صاحب آپ ذرا تھوڑا سا ابھی ہماری گفتگو میں شامل ہوئیے. میں ڈاکٹر صاحب سے بات کر رہا ہوں کہ انٹرپرینیورشپ کی جو اسپیسیفک ایجوکیشن ہے وہ نارمل ایم بی اے پروگرام سے اس کے سبجیکٹ اور کورس آؤٹ لائن کس طرح ڈفرنٹ ہونی چاہیے, اس پہ ڈاکٹر صاحب بات کر رہے ہیں. جی پلیز. جی سر شاید بولیے, کیا سبجیکٹ ڈفرنٹ ہونے چاہیے؟ تو میں عرفان بھائی بول سکتے ہیں جناب ماشاءاللہ. جی ان کو ہم شامل کریں گے. ڈاکٹر شاید آپ کائنڈلی وہ کمپلیٹ کیجئے بات تاکہ عرفان صدیقی صاحب کے ایکسپیرینسز ہم لاہور سے لے لیں گے انشاءاللہ. تو ایک میرے ساتھیوں مقصد کا مسئلہ ہے, دوسرا کانٹینٹ ٹھیک نہیں ہے. ہمارا جو کانٹینٹ ہے نا اور بھائی وہ سارا کا سارا کارپوریشن کا ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو کانٹینٹ ہے اس میں 3 چیزیں ہونی چاہیے, ایک انٹرپرینیورشپ کا کانٹینٹ, ایک ایس ایم ایز کا کانٹینٹ اور ایک کارپوریشنز کا کانٹینٹ. 3 کانٹینٹ. اوکے ٹھیک. اور ہمیں پورٹ فولیو بنانا چاہیے. پورٹ فولیو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ 4 سال میں 2 سال میں ان بچوں کو ایکسپوز کریں کہ جناب ایک اپنا اسٹارٹ اپ 2-4 بندوں والا وہ کیسے کام کرتا ہے. ہمارے جو ایس ایم ایز ہیں 200-300 ٹیکسٹائل, ایگریکلچر جو پاکستان میں کمپنیاں چل رہی ہیں, فیملی بزنس ہیں, وہ کیسے کام کرتے ہیں, اور یونیلیور پی این جی کیسے کام کرتے ہیں. تو ہمارا جو کورس کانٹینٹ ہے آئی تھنک کہ انٹرپرینیورشپ 30% ہو جائے اور ایس ایم ای 40% ہو جائے اور کارپوریشنز بھی 25-30% ہو جائے. اور جیسے آپ کو پتا ہوگا ہماری اسٹریٹجی ہے جے این پی اسٹریٹجی, آپ کو یاد ہوگا. بالکل جے این پی جانے نہ پائے. تو ہمارے پاس پورٹ فولیو یار, کیونکہ میرے پاس کوئی ایسا انسٹرومنٹ نہیں ہے کہ میں بتاؤں کہ انٹرپرینور کب بنے گا. یہ انٹرپرینورشپ جو نا یہ اللہ کے فضل سے یہ انویل ہوتی ہے, یہ ایمرج ہوتی ہے. یہ کبھی جلدی ہو جاتی ہے, کبھی درمیان میں ہوتی ہے, کبھی نہیں ہوتی, کبھی 80 سال میں ہوتی ہے. تو یہ آدمی کوشش کرتا ہے, جدوجہد کرتا ہے. اس کا تعلق ایکسپیرینس سے ہے, دعاؤں سے ہے, ماں باپ کی خدمت سے ہے, اور پتہ نہیں کس سے ہے. اس کا تعلق شادی سے بھی ہے. مطلب آپ شادی کر لیں تو انشاءاللہ اگر تو اس میں بھی چانسز ہیں کہ وہ اللہ تعالیٰ رزق میں اضافہ کر دے. بہت ساری چیزوں سے اس کا تعلق ہے. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ پتہ نہیں, تو اس لیے ہمارے بچیوں کو ان تینوں ایریاز کا ایکسپوجر ہونا چاہیے. اچھا ابھی سر بہت امپورٹنٹ چیز میرے ذہن میں آئی, آپ کا ماڈل جو ہے انٹرپرینیورشپ پڑھانے کا وہ بہت زیادہ اپلائیڈ ہے, نمبر 1.
नंबर 2 जो मेन चीज मुझे पसंद आई और जो आपने कॉन्वोकेशन किया था उसमें मुझे भी आपने बोलने का मौका दिया, तो उसमें भी मैंने यही बात की थी कि मैं बरसों जिस एंटरप्रेन्योरशिप के ख्वाब देख रहा था, आपने वो ख्वाब पूरे कर दिए, बल्कि उन्हें ऑथेंटिकेट कर दिया। तो ये मॉडल कितना ज्यादा अच्छा और एप्लीकेबल है, इस पे मैं चाहूंगा आप थोड़ी सी रोशनी डालें, क्योंकि तमाम लड़के लड़कियों के ज़हन में ये तसव्वुर है कि बहुत ज्यादा पैसा चाहिए, इन्वेस्टर चाहिए, बहुत ज्यादा डॉलर्स चाहिए एंटरप्रेन्योरशिप के लिए, बिजनेस के लिए। लेकिन आपके मॉडल ने तो कमाल कर दिया कि चंद 100 चंद हजार रुपए से आपने अपना काम शुरू करा दिया। बस सर हम तो उसका क्रेडिट मेरा ख्याल नहीं ले सकेंगे, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला का फजल है। और हम तो ये कहते हैं इन्ना हाज़ा लफ़ी सुहुफ़िल ऊला सुहुफ़ी इब्राहीम व मूसा। हम तो ये कहते हैं कि जनाब अगर एंटरप्रेन्योरशिप सीखनी है तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पढ़ लें, मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पढ़ लें, ईसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी पढ़ लें, और ताजदार मदीना हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पढ़ लें, और जो हमारी ख्वातीन हैं वो जनाब हज़रत हाजरा को पढ़ लें, सारा बिनते मज़ाहम को देख लें, अरे मरियम बिनते इमरान को देखें, खदीजा बिनते ख़ुवैलिद रज़ी अल्लाह अन्हुमा को देख लें। और इसका जो अमली आर्टिकुलेशन है उसमें मैं शुक्रगुजार हूँ सरस्वती साहिबा का, और उसमें हम शुक्रगुजार हैं हेनरी लिंसबर्ग के। और हम उसके बाद हम कहते हैं कि ये ऐनक बदल कर खुद देखें, और आपके अंदर से एक रोशनी फूटेगी और आपको चिन्योटी मेमन धोरा जी अपने इर्द गिर्द आपको नजर आना शुरू हो जाएगी। जबरदस्त। तो अब हम सर जी मेमन पन, तो इसलिए हमारे कोर्स का नाम जो है हमने कई नाम रखे हैं हमारे कोर्स के। मेमन पन। अब आप इसका आपको नई चीज बताने लगा औरंगजेब भाई, ये मेमन का मतलब है मेकिंग इनफ मनी, मेकिंग इनफ मनी आउट ऑफ नथिंग। एक्सीलेंट एक्सीलेंट सर, ये डेफिनेशन हमेशा याद रहेगी पूरे लोग जो सुन रहे हैं। अच्छा, अब मैं शामिल करना चाहूंगा सर प्रोफेसर डॉक्टर इरफान सिद्दीक को। जी जी दूसरा हमारे चैप्टर का नाम है बीवर एकेडमी, जानवर। तो हम भालुओं से भी सीखते हैं, तो इसलिए हम बीवर से भी सीखने को तैयार हैं, हम मेमन से भी सीखने को तैयार हैं। तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। इरफान जी, डॉक्टर इरफान साहब लाहौर की एक यूनिवर्सिटी के बहुत जबरदस्त एक्सपीरियंस प्रोफेसर, आपका बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया। डॉक्टर शाहिद ने बहुत डिटेल से एक्सप्लेन किया। मैं आपके कमेंट्स जानना चाहूंगा कि एंटरप्रेन्योरशिप एजुकेशन में ऐसे क्या डिफरेंट सब्जेक्ट्स होने चाहिए, कोर्स आउटलाइन कैसी डिफरेंट होनी चाहिए कि उससे ज्यादा से ज्यादा एंटरप्रेन्योर पैदा हो सके। इसको आप आगे बढ़ाइए जरा, जो अभी डॉक्टर साहब ने बात की। माशाल्लाह। राइट जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, थैंक यू सो मच। थोड़ी सी लाउड अप कीजिए आवाज अपनी। आपको जी अब आवाज आ रही है आपको बेहतर? जी बेहतर है, थोड़ा सा लाउड हो जी जनाब। जी औरंगजेब साहब, थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग मी, एंड इट्स ऑनर फॉर मी कि जो है ना मैं डॉक्टर शाहिद साहब के साथ जो है ना वो इस फोरम में हूँ। डॉक्टर शाहिद साहब जो है ना वो उन जैसा एक्सपीरियंस और माशाल्लाह नॉलेज तो मेरा नहीं है, लेकिन ये है कि मैं थोड़ा सा जो कंट्रीब्यूट करना चाहूँगा, वो फॉर द लास्ट 14 years I've been attached to this entrepreneurship area 2006। बहुत सारी चेंजेस देखी हैं, बहुत सारे इसमें फेजेस देखी हैं। पहले एंटरप्रेन्योरशिप को एज अ जस्ट एज अ सीड भी देखा। अमानुल्लाह साहब एक इंटरनेशनल इस्लामिक यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर थे, डीन भी रह चुके थे। फर्स्ट टाइम हमने उनकी एक वर्कशॉप ली थी एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से। उस वक्त हमें भी समझ नहीं आ रही थी कि एंटरप्रेन्योरशिप क्या होती। तो जो एजुकेशन के हवाले से आप बात कर रहे हैं, ये इट्स आई थिंक सो स्टिल इट्स अ बिगर चैलेंज कि हमने क्या पढ़ाना है और किस तरह से उन्हें लेकर जाना है, बिकॉज देयर आर ऑलवेज द लिमिटेशंस। यूनिवर्सिटीज़ की अपनी एक लिमिटेशंस हैं, कोर्सेज की एक अपनी लिमिटेशंस हैं, और उसके अंदर ग्रेडिंग एक क्राइटेरिया है, एक एग्जामिनेशन क्राइटेरिया है। समहाउ कहीं पर जो है ना वो मिड टर्म, फाइनल, सेशनल के मार्क्स जो है ना आपने डिस्ट्रीब्यूट करने होते हैं। और फिर जिस तरह से डॉक्टर शाहिद साहब ने कहा कि वो एक एंटरप्रेन्योरशिप तो एक ज़िंदगी का नाम है ना जी।
एंटरप्रेन्योरशिप तो सिर्फ और सिर्फ इस चीज़ के नाम नहीं है कि आपने जो है ना वो एंटरप्रेन्योरशिप की डेफिनेशन को पढ़ लिया और आपने बिजनेस प्लान या कैनवस मॉडल को सीख लिया और लीन कैनवस को सीख लिया और आपने कहा जी मेरा एंटरप्रेन्योरशिप हो गया। तो ये इट कुड बी वन एरिया जिसको आप ये ज़रूर कह सकते हैं कि जी वो फॉर एंटरप्रेन्योरशिप जो है ना वो बहुत इम्पोर्टेंट है। ठीक है कि एक्चुअली आप एंटरप्रेन्योरशिप कर क्या रहे हैं। जो प्रैक्टिशनर है वो शायद बिजनेस प्लान और कैनवस मॉडल से बिल्कुल ही नाआशना हो, लेकिन उसका बिजनेस बहुत अच्छा चलता हो और उसके ज़रिए से अल्लाह पाक जो है ना बहुत लोगों के घरों की रोज़ी चलाता हो, बहुत सारे लोगों के घरों के मसाइल को उसके ज़रिए से अल्लाह हल करते हो, बीमारों का जो है ना वो मेडिकल का बिल उसके ज़रिए से हल होता हो। तो अब ये हमारे लिए सर बहुत बड़ा चैलेंज है। हम इसको जब अपनी क्लास सेटअप में देखते हैं तो हम अपने तरफ से इसको कोशिश तो करते हैं कि कुछ ना कुछ इसे हैंडल करें और हम इसे वो जो एक कन्वेंशनल वे ऑफ टीचिंग है उससे हम बाहर लेकर आए। लेकिन स्टिल औरंगजेब साहब ये आप खुद भी क्योंकि एंटरप्रेन्योरशिप के हवाले से पढ़ाते रहे हैं हमारे साथ बहुत अरसे, आपका जो है ना ताल्लुक रहा, तो आपने देखा होगा कि फाइनली हमें फिर मॉडल पर जाना पड़ता है जो एक ट्रेडिशनल मॉडल। हमें फिर वही बुक का एग्ज़ाम लेना पड़ता है और बच्चों को जो है ना उसी के थ्रू गुजारना पड़ता है। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि क्योंकि ये एक कोर्स के हवाले से एक पूरे प्रोग्राम में इंट्रोड्यूस करवाया जाता है। अब इट्स अगेन जो होते हैं कि उन्होंने जो है ना वो बिजनेस करना है, वो उस 3 क्रेडिट आपकी इंटेंशन से और ए ग्रेड और बी ग्रेड और प्लस ग्रेड की जो है ना इंटेंशन से बढ़ रहे होते हैं। तो वहाँ पर ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि उन्हें ये बताया जाए कि इट्स नॉट ओनली वन कोर्स, इट्स अबाउट लाइफ। इट्स यानी मेरा एक जब स्टार्ट का सेशन होता है उसमें मैं ज़रूर जिक्र करता हूँ बीबीए के प्रोग्राम्स में कि आपके पास 42 कोर्सेज हैं और उस 42 कोर्सेज में 37 कोर्सेज जो है ना आपको एक बहुत अच्छा एम्प्लॉय बनाने की कोशिश कर रहे हैं और वो जो हमारे 5 कोर्सेज जो स्पेशलाइज्ड कोर्सेज हैं एंटरप्रेन्योरशिप के वो आपको जो है ना एम्प्लॉयर बनाने की कोशिश करते हैं। ठीक है कि आप एम्प्लॉयर बने और वो भी यानी इट इज़ अगेंस्ट द स्ट्रीम। जैसे सबसे महंगी मछली जो है ना वो ट्राउट है, वो इस वजह से क्योंकि वो जिस तरफ से पानी आ रहा है उसके मुखालिफ रुख में जाती है और जो है ना वो छलांगे मार के उस तरफ बढ़ रही होती है। तो ये मुखालिफ रुख की तरफ जाएंगे तो you will be at some place। तो वो हमारे पास यहाँ पर अल्हम्दुलिल्लाह we have worked so much on that area और उसमें हमने कोशिश ये की थी कि हमारा एक जो कोर सब्जेक्ट है एंटरप्रेन्योरशिप वो एज अ कोर सब्जेक्ट फॉर एवरीवन वुड बी इंट्रोड्यूस्ड और वो हमने उसको इंट्रोड्यूस हम उसको ऑफर कर रहे हैं। और उस स्पेशलाइजेशंस में थोड़े से जो बच्चे हमारे पास आते हैं वो ज़्यादा सीरियस नेचर के होते हैं, जो शायद अपना कोई बिजनेस करना चाहते हैं या कोई ना कोई अपना काम इस लिहाज से करना चाहते हैं कि वो ये चाहते हैं कि हम एम्प्लॉय नहीं बनना चाहते, वी वांट टू बी वन ओनर ऑफ दैट बिजनेस जिसको हम आगे लेकर जाते हैं। तो ये इट्स अ चैलेंज फॉर अस। मैं अभी इस चीज़ को डॉक्टर शाहिद साहब की तरह गुजरने के क्या बाद आप भी अभी तक हम इस चीज़ को देखते हैं। मुतफिक हैं डॉक्टर शाहिद की तरह कि बीबीए एमबीए प्रोग्राम में एंटरप्रेन्योरशिप पढ़ाने के साथ साथ सर्टिफिकेट कोर्सेज बहुत जरूरी हैं, 3 माह का, 4 माह का, 6 माह का सर्टिफिकेट कोर्सेज, इसके बारे में आपकी क्या राय है इरफान साहब? सर मैं डॉक्टर शाहिद साहब की जो है ना किसी बात से भी इख्तलाफ नहीं कर सकता। मैं सर को हमेशा अपना जो है ना वो साथ मैंने माना है तो वो अगर वो ये कह रहे हैं कि सर्टिफिकेट कोर्सेज होने चाहिए तो ज़रूर होने चाहिए। हमने भी कोशिश की थी भारत सर्टिफिकेट का, तो बिल्कुल नहीं चाहते सर कि यूनिवर्सिटीज डिस्टर्ब हो। यूनिवर्सिटीज का अपना एकेडमिक सिलसिला चलता रहे। उन्होंने ये नहीं कहा कि सिर्फ सर्टिफिकेट कोर्सेज होने चाहिए, उन्होंने कहा कि सर्टिफिकेट कोर्सेज ज्यादा रन होने चाहिए डिग्रीज के साथ। जैसे मैंने कहा जो आप पढ़ेंगे ना। जी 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 सर, जी डॉक्टर साहब, जी इरफान साहब।
انیشا جی صاحب آپ میں یہ کہنا چاہ رہا تھا کہ جی ایکچولی جو ماڈل ڈاکٹر شاہد صاحب نے آئی بی اے کراچی میں جو ہے نا جو آپٹ کیا ہوا ہے ماڈل اور جو امپلیمنٹ کیا ہوا ہے ماڈل وہ بڑا مشکل ماڈل ہے. جی مشکل ان اے سینس یہ ہے کہ جو سر نے جو ماڈل آپٹ کیا ہوا ہے وہ کوئی ہر آدمی جو ہے نا اتنی شاید اس کی پوٹینشیل اور اس کی کیپیبلٹی جی صحیح نہیں ہے صحیح. کہ وہ اتنے عرفان صاحب زیادہ تھوڑا بڑے تھوڑا سا کائنڈلی تھوڑا سا اپنے یونیورسٹیز پروڈکشن کے اور سامنے آ مائک کو تھوڑا سا ایڈجسٹ کے کر کھڑا لیجیے ہوں ذرا, پھر ہم آپ کی اور طرف وہ یہ آتے ہیں. کہے کہ جی میں نے جو ہے نا یہ سرٹیفکیٹ پروگرام کو ایسے رن کرنا ہے جہاں جی پر جی ہر شخص آ جی سکتا ہے اور ہر شخص جو ہے نا وہ اس کے اندر انگیج ہو سکتا ہے, جی صحیح کیونکہ جی یہ میرے خیال ہے کہ یہ بہت مشکل کام تھا جو ڈاکٹر صاحب نے جو ہے نا وہاں پر کیا ہے آئی بی اے میں, اور اوپنلی ہر ایک کے لیے جو ہے نا اس سرٹیفکیٹ پروگرام کو کر دیا. ہم خود اس کا حصہ رہے, ہم نے دیکھا کہ جی وہاں پر. صحیح. اب میں ڈاکٹر شاہد آپ سے بات کرنا چاہوں گا جی جی کہ سر پروگرام کے اختتام کی طرف ہم بڑھ جی رہے سر, ہیں. اب آپ کچھ بہتر ہے سر. جی ڈاکٹر شاہد صاحب, جی پروگرام کے میں یہ کہہ رہا اختتام. تھا کہ یہ آسان کام نہیں ہے جو جی ڈاکٹر صحیح. شاہد صاحب نے جو وہاں پر جی کیا, ٹھیک دیٹ واز اے ویری ڈیفیکلٹ جی ٹاسک. ٹھیک. ڈاکٹر صاحب پروگرام کے اختتام کی طرف تو ہم بڑھ وہ رہے اگر ہیں, کائنڈلی سرٹیفکیٹ یہ پروگرام بتائیے. اس لیول سے رن ہونا شروع ہو جائیں گے تو ظاہر سی بات ہے جی اس پہ امپلیمنٹ ہوگا. جی جی ٹھیک ہے. ڈاکٹر شاہد صاحب کائنڈلی اب یہ بتائیے, پروگرام کے اختتام کی طرف ہم جا رہے ہیں, کہ آپ نے مائکرو انٹرپرینورشپ کے ذریعے بہت سارے نوجوانوں کو بھی, سینئر لوگوں کو بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونے کے قابل بنایا, ان کی اکنامک ایکٹیویٹی جنریٹ کروائی. ملک میں انٹرپرینورشپ کی ایکٹیویٹیز اگر بڑھیں گی تو اس کا اکانومی پہ کیسے ایفیکٹ پڑتا ہے؟ ہلو جناب, بسم اللہ الرحمن الرحیم. عرفان صدیقی صاحب کا سن کر بہت مزہ آیا جی, ماشاء اللہ. جی آئی ہیو وزٹڈ ہز پلیس. انہوں نے بی بی انٹرپرینورشپ پروگرام لانچ کیا ہوا ہے جو بڑا آئی تھنک کراچی میں بھی آئی او بی ایم میں بھی ہو رہا ہے, وہ بھی قابل تعریف ہے, اور عرفان صاحب کے بھی قابل تعریف ہے. اس میں ہم لیک کر رہے ہیں. آئی تھنک آئی ہیو ٹو لرن ان دیٹ ایریا, اور کیونکہ ہم نے ایک زمانے میں شروع کیا تھا 2012 میں, لیکن وہ ہم کامیاب نہ ہو سکے. جی تو یہ بہرحال اللہ تعالیٰ کچھ ایسا دیکھا, یہ اس میں کامیاب ہیں آئی او بی ایم والی, اور عرفان صاحب بھی اس میں انہوں نے کورسز کی اتنی ورائٹی آفر کر رہے ہیں. تو آئی جی تھنک اللہ بالکل. تعالیٰ کی طرف سے واقعات بنتے ہیں اور اللہ تعالیٰ کو کو رستے ہر ایک کو نکال دیتا ہے. یہ میرا یقین ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کسی کو انہوں نے ہر ایک کو ایک ریڈی بنایا ہے, یعنی بالکل وہ ٹھیک. مطلب اس میں وہ کمال اللہ ہی کا ہی ہے. یہ ایوری باڈی از ان اے گریڈ. تو یہ بات, کیونکہ اصل میں اگر یہ سمجھیں گے نا کہ وہ یہ تو محبت میں کہہ رہے ہیں عرفان بھائی, یہ تو محبت میں کہیں گے میرے دوست ہیں, تم بھائی بھی ہیں, تو لیکن میرا صحیح. خیال یہ ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ نے اورنگ زید صاحب کو بھی اسپیشلی بنایا ہے, اور ان جیسا کوئی ہے ہی نہیں, اور جیسا کوئی ہے ہی نہیں اس کائنات میں. تو صحیح. وہ ایوری باڈی دیکھنا, اللہ تعالیٰ تبھی تو یہ کہہ رہے ہیں نا یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید, یہ کائنات ابھی ناتمام ہے شاید, آ رہی ہے دمادم صدائے کن فیکون. ماشاء اللہ. اقبال کہتے سر ہیں کہ میں چاہ رہا تھا کیونکہ پروگرام ختم ہونے والا ہے, تھوڑی سی روشنی ڈال دیں کہ جتنی آپ نے مائکرو انٹرپرینورشپ کریٹ کی اور لوگوں کو اس پہ اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا, ٹھیک ہے. اس کا امپیکٹ آن اکانومی کیا ہو سکتا ہے؟ اس میں جناب یہ تو الحمدللہ, یہ تو آئی تھنک یہ اس زمانے میں ثابت ہو گیا ہے کہ ایس ایم ایز امپورٹنٹ ہیں, اور ہر آدمی سسٹینیبل ہو, گورنمنٹس کے لیے پاسبل نہیں ہے. اور ایک کتاب آئی ہے, وہ بھی میں ریکمینڈ کروں گا ٹیچرس کو, دی وینشنگ امریکن کارپوریشن, کہ اور اس کے بعد کے جو کیریئرز کا زمانہ ہے وہ جابس میں چلا گیا, اور جابس ٹاسک میں چلے گئے. تو اس کو گگ اکانومی بھی کہہ رہے ہیں آج کل. گگ اکانومی, گگ کا جی مطلب ہے چھوٹی چھوٹی چیزوں میں انگیج ہو جانا, پودوں ٹھیک. میں, پلانٹس میں, اینیملز میں. تو ہم تو گگ اکانومی کی طرف چلے گئے ہیں اس وقت پوری دنیا. تو اس وقت ٹھیک. تو اوبر ہے, گاڑی ہے, یعنی آپ کو جو اسکل آتی ہو, 4-5 اسکلز آتی ہوں. تو اس زمانے میں بالکل. آئی تھنک انٹرپرینورشپ کا تعلق بہت زیادہ اسٹرانگ ہو گیا ہے, اور خاتون ہیں, بچے ہیں, مرد ہیں. ابھی ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہیں, میاں بیوی ہیں, انہوں نے اپنا انکیوبیٹر کھولا ہے, وومن انکیوبیٹر کراچی میں کھولا ہے. اب ان کی ٹھیک. بیٹی تیسری کلاس میں ہے, تو وہ جناب آرٹس کے پروڈکٹس بنا کر فیس بک پہ بیچ رہی ہے, تیسری کی بچی. بیگم نے صحیح. مومنا انکیوبیٹر کھولا ہوا ہے.
मियाँ ने अपना एक ट्रेनिंग सेंटर खोला हुआ है, तो आप ये देखो, वो कहते थे ना हर घर से मेमन निकलेगा, तो हम कहते हैं हर कम्युनिटी निकलेगा। तो ये सेल्फ सस्टेनेबिलिटी भी है इसके अंदर और खुदी भी है, तो इसलिए आई थिंक इसका ताल्लुक बहुत ज्यादा ताल्लुक है। अब पाकिस्तान में एग्जैक्ट रिसर्च करनी पड़ेगी हमें, तो आई थिंक इट्स प्रीटी ऑब्वियस कि इसका बहुत फायदा हो जाएगा इंशाल्लाह। जी इरफान साहब, आप काइंडली प्रोग्राम के इख्तिताम पे क्या मैसेज देना चाहेंगे? खास तौर पे कोरोना सिचुएशंस की वजह से बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो खत्म हुई हैं, लोगों को ले ऑफ किया गया है, तो एंटरप्रेन्योरशिप के और बिजनेस के हवाले से आप क्या गाइड करना चाहेंगे लोगों को? मेरे हिसाब से ये बड़ी चैलेंजिंग सिचुएशन है और मेरा ख्याल है कि इसको हर एक को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। इकॉनमीज़ जो हैं वो डिक्लाइनिंग ट्रेंड पर हैं, अनएम्प्लॉयमेंट जो है वो बढ़ रही है और हेल्थ कंडीशंस बुरी होती चली जा रही हैं, न्यूज़ आती हैं, फिर शॉकिंग न्यूज़ भी आती हैं। इसी तरह से ये जो लर्निंग है ना, ये लर्निंग भी इस वक्त हाई स्केल पे नहीं हो सकती, ये लर्निंग भी डिक्लाइनिंग ट्रेंड पर ही होगी। एक तो ये अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है। दूसरा ये है कि वो जो एंटरप्रेन्योरशिप एक्टिविटीज़ हैं वो बड़ी लिमिटेड हो गई हैं, वो नेसेसिटी बेस्ड हो गई हैं, यानी हर आदमी अब सिर्फ ये सोचने पे मजबूर हो गया है कि हम अपनी ज़रूरियात पूरी इस फेज़ के अंदर जरीज या कोई और जो इससे रिलेटेड चीज़ें हैं वो बाद में देखी जाएंगी। ठीक, तो खाने पीने का सिलसिला चलता रहे और जो ज़रूरियात ज़िंदगी है वही चलता रहे, तो ये बहुत ही बड़ी इसमें सिलसिले में बात होगी। ठीक है। तो स्टिल मेरा एक और सेशन था कहीं और पर, तो वहाँ पर एक बड़ी अच्छी डिस्कशन हुई, तो उन साहब के ही मैं ये अल्फाज को करने लगा हूँ कि यहाँ ये जो टाइम है ये बेसिक टाइम, इट्स बेसिकली द टाइम फॉर प्लानिंग। आप जो है ना, अब आपके पास टाइम ज़्यादा है, आप जो है ना घर में प्लान कर सकते हैं बहुत अच्छा। ठीक, आप उसकी जो है ना वो प्रोज एंड कॉन्स जो भी आपके आइडियाज़ के हैं उसको आप ज़्यादा बेहतर तरीके से देख सकते हैं। और जैसे ही इंशाल्लाह ताला ये उम्मीद अल्लाह की ज़ात से कि बहुत जल्द जो है ना हालात ठीक हो जाएंगे, तो फिर आप उस एग्जीक्यूशन और इम्प्लीमेंटेशन की स्टेज में आ जाएंगे। जी ठीक है, थैंक यू वेरी मच डॉक्टर साहब, डॉक्टर शाहिद साहब और प्रोफेसर इरफान साहब। व्यूअर्स, आज के प्रोग्राम का जो हासिल गुफ्तगू रहा वो ये रहा कि आपके पास जितने भी कम से कम रिसोर्सेज हैं उनको आप यूज करना सीखिए और उनको मल्टीप्लाई कीजिए। दूसरे, अगर आपको डिग्री लेने का मौका मिल रहा है तो आप जरूर लीजिए, लेकिन एंटरप्रेन्योरशिप पे अगर आपने आना है तो वो सब्जेक्ट्स पढ़िए जो आपको एंटरप्रेन्योर बनाएं। तीसरी बात कि आजकल जो भी पेंडेमिक का टाइम चल रहा है इसमें अपनी प्लानिंग पे बेहतरीन तवज्जो दीजिए ताकि जो ही हालात बेहतर हों आप फौरन छोटे से छोटा कारोबार शुरू करके मुल्क की इकोनॉमिक एक्टिविटी में अपना हिस्सा डाल सके। विद दिस हम प्रोग्राम का इख्तिताम करते हैं। डॉक्टर शाहिद कुरैशी साहब का, प्रोफेसर इरफान सदीक साहब का बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज, पाकिस्तान जिंदाबाद। माशाअल्लाह, जज़ाकल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम।